अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। हालिया बल्दियाती इलेक्शन जदीद निज़ाम का आगाज़ है। वज़ीर आज़म का कहना था कि 74 साल में पहली बार हमारे पास एक बाख्तियार मुकामी हुकूमतों का निज़ाम है। बल्दियाती इंतख़ाबात में शिकस्त, वज़ीर आज़म ने वज़ीर आला KP को तलब कर लिया। हमें इंजीनियर्ड इलेक्शन में फंसा कर अपनों को जितवाया गया। आसिफ जरदारी का कहना है कि हमने खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के लोगों के इशूज़ पर मरहम रखा। पीपल्स पार्टी ने अपने मंशूर में कभी झूठे वादे नहीं किए। मुल्क में कोरोना के वार जारी, मजीद 10 अफराद नुकमा अजल बन गए। कोरोना के केसेस मस्बत आने की शरह 0.65% रही। मुल्क भर में कोरोना वायरस के 310 नए केसेस रिपोर्ट। इस्लामाबाद और इस्तांबुल माल बरदार ट्रेन का आगाज़। वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि माल बरदार ट्रेन का आगाज़ हुकूमत का बड़ा कारनामा है। जल्द मुसाफिर ट्रेनें भी चलेंगी। धुंध का वार, बाबू साबू इंटरचेंज पर मुतादिद गाड़ियां आपस में टकरा गईं। बाबू साबू के करीब वैगन और ट्रॉलर में तसादुम, 3 अफराद जाम बहक। धुंध के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासर होने से मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस बंद। इत्तेहादियों को 2 माइकल्स के बाद मुत्तहिद होकर चीन के चैलेंज का मुकाबला करना चाहिए। ट्रूडो कहते हैं कि कनाडा पर अमेरिका समेत अपने इत्तेहादियों का कोई कर्ज नहीं। इत्तेहादियों के साथ मिलकर काम करने के लिए पुरज़म हैं। एंटी वैक्सीन मुजाहिरीन ने ओंटारियो के प्रीमियर का जीना दुभर कर दिया। मुजाहिरीन की जानिब से डग फॉर्ड और वज़ीर सेहत के घरों का घेराव। फॉर्ड और उनके अहल खाना 2 दिन से घर ना जा सके। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा। मरीजों की मजमूई तादाद 19,07,771 तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें 30,085 हो गईं। ओमिक्रॉन से मुतालिक घबराना नहीं है। अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना है कि मुकम्मल वैक्सीनेटेड और बूस्टर खुराक लगवाने वाले महफूज हैं। ताहम जिन लोगों ने अब तक वैक्सीन नहीं लगवाई उनके लिए खतरा है। रिटायर्ड जर्नलों ने अमेरिका में फौजी बगावत का खदशा जाहिर कर दिया। 2024 के इंतखाबी नताइज को फौज के बाद हिस्सों ने कबूल नहीं किया तो खाना जंगी शुरू हो जाएगी। दुश्मन सूरत हाल से फ़ायदा उठा सकता है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से 27,66,82,000 से ज़्यादा अफराद मुतासिर। बरतानिया में कोरोना के मजीद 90,000 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट। जर्मनी में भी सफरी पाबंदियाँ मजीद सख्त कर दी गईं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि हालिया बल्दियाती इलेक्शन जदीद निज़ाम का आगाज़ है। 74 साल तारीख़ में पहली बार हमारे पास एक बाख्तियार मुकामी हुकूमतों का निज़ाम है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि हालिया बल्दियाती इलेक्शन जदीद निज़ाम का आगाज़ है। 74 साल तारीख़ में पहली बार हमारे पास एक बाइख्तियार मुकामी हुकूमतों का निज़ाम है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने ट्वीट में कहा कि पख्तूनख्वा में बल्दियाती इलेक्शन पर शोर शराबे के दरमियान किसी ने यह एहसास नहीं किया कि हालिया बल्दियाती इलेक्शन जदीद निज़ाम का आगाज़ है। वज़ीर आज़म का कहना था कि जदीद बल्दियाती इलेक्शन का निज़ाम कामयाब जमहूरियतों में मौजूद है। बराह रास्त मुंतखब तहसील नाज़मीन गवर्नेंस को बेहतर बनाएंगे और मुस्तकबिल के रहनुमा तैयार करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि 74 साल तारीख़ में पहली बार हमारे पास एक बाइख्तियार मुकामी हुकूमतों का निज़ाम है। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त पर रिपोर्ट तैयार कर ली गई है, जबकि वज़ीर आज़म ने KP के वज़ीर आला महमूद खान को तलब कर लिया। वज़ीर आला महमूद खान की हिदायत पर बल्दियाती इंतखाबात में तहरीक इंसाफ की शिकस्त की वजूहात पर रिपोर्ट तैयार कर ली गई है, जिसमें इंकशाफ हुआ है कि PTI की शिकस्त की
بنیادی وجہ مہنگائی کے علاوہ بڑے اندرونی اختلافات تھے۔ بعض ارکان اسمبلی کی جانب سے تحریک انصاف کے نامزد امیدواروں کو سپورٹ نہیں کیا گیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے کبھی جھوٹے وعدے نہیں کیے، ہمیں انجینئرڈ الیکشن میں پھنسا کر اپنوں کو جتوایا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے کبھی جھوٹے وعدے نہیں کیے، ہمیں انجینئرڈ الیکشن میں پھنسا کر اپنوں کو جتوایا گیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے زرداری ہاؤس نواب شاہ میں پارٹی کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے لوگوں کے ایشوز پر مرہم رکھا۔ جب میں نے خیبر پختونخوا کا نام لیا تو مجھ سمیت سب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ہمیشہ دوسروں سے دگنا تگنا کام کیا۔ یہ زندگی کا سفر ہے، اس میں اپ اور ڈاؤن چلتا رہتا ہے۔ آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ ایک عید جیل میں گزاری، یہ ہوتا رہتا ہے، یہ پیپلوں کا سرمایہ ہے۔ ہمیں اس سفر میں اس جدوجہد میں رہنا ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ پیپلز پارٹی نے اپنے منشور میں کبھی جھوٹے وعدے نہیں کیے۔ ان کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ آپ کام چلا کر دکھائیں۔ پاکستان میں غربت ہے، لوگوں کے حالات خراب ہیں۔ ہمارے دور میں کیا تھا، اب کیا ہے، یہ فرق صاف ظاہر ہے۔ سابق صدر نے مزید کہا کہ ہمارے دور میں ہر چیز کے ریٹس کیا تھے، اب کیا ہیں، یہ بتانے کی ضرورت نہیں۔ آگے دوسرا مرحلہ کیسے طے کیا جائے، آگے کیسے بڑھا جائے اور ملک کو کیسے چلایا جائے۔ جو بلوچستان جو ایشو ہوتے بھی مرم رکھو سی ہر جتے کتے سان کوشش یا کئی تو ملک رکھوں این پاکستان کے اگتے بدائیں برات یہ زندگی جو سفر ہے ہمیں یہ تیدر اندوا اپس اینڈ ڈاؤن یہ تیدر دیون ہنن کوشش کرے ایسا کہ انجینئرڈ الیکشن میں پھنسائے یہ پانجا ہمارا کھٹائے چھڑے مڑی خیرہ مونن کے پیر نیچے تو کم ہلائے دکھائے باقی ختم چلے۔ این سی او سی کے مطابق عالمی وبا کے باعث گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 10 افراد زندگی کی بازی ہار گئے، جس کے بعد کورونا سے جاں بحق افراد کی تعداد 28,892 تک جا پہنچی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ملک میں کرونا کے وار جاری ہیں، مزید 10 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ تفصیلات کے مطابق نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں کرونا کے 46,991 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 310 مثبت پائے گئے۔ 24 گھنٹے میں ملک میں کرونا کے کیسز مثبت آنے کی شرح 0.65% رہی۔ این سی او سی کے مطابق عالمی وبا کے باعث گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 10 افراد زندگی کی بازی ہار گئے، جس کے بعد کورونا سے جاں بحق افراد کی تعداد 28,892 تک جا پہنچی ہے۔ این سی او سی نے بتایا کہ اس وقت ملک بھر کے اسپتالوں میں کورونا میں مبتلا 645 زیر علاج مریض انتہائی نگہداشت میں ہیں۔ دوسری جانب رات گئے بلوچستان کے علاقے قلات میں 12 افراد کے اومیکرون سے متاثر ہونے کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقدوس بزنجو نے 12 افراد میں اومیکرون کی اطلاعات پر اظہار تشویش کرتے ہوئے محکمہ صحت سے رپورٹ طلب کی اور متاثرہ افراد کو فوری طور پر قرنطینہ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے مذکورہ افراد کو کورونا ویکسین لگانے کی ہدایت کرتے ہوئے پی سی آر ٹیسٹ کی پیش رفت رپورٹ بھی طلب کی ہے۔ اسلام آباد اور استنبول ماربردار ٹرین کا آغاز ہو گیا ہے اور ٹرین وفاقی دارالحکومت کے مارگلہ ریلوے اسٹیشن سے چلے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تہران، اسلام آباد اور استنبول مال بردار ٹرین کا آغاز ہو گیا اور ٹرین وفاقی دارالحکومت کے مارگلہ ریلوے اسٹیشن سے چلے گی۔ افتتاحی تقریب میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، وفاقی وزیر ریلوے محمد اعظم خان سواتی، مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد اور ترکی کے سفیر نے شرکت کی۔ اس موقع پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ جیو پالیٹکس سے جیو اکنامکس کی طرف منتقل ہو چکے ہیں۔ مال بردار ٹرین کا آغاز حکومت کا بڑا کارنامہ ہے، جلد مسافر ٹرینیں بھی چلیں گی۔ جیو پالیٹکس سے جیو اکنامکس کی طرف جو ہم منتقل ہوئے ہیں اس کا عملی مظاہرہ آپ نے دیکھا ہے کہ یہ آئی ٹی آئی فریٹ ٹرین کا آج اس کا آغاز ہوا ہے اور اس سے میں سمجھتا ہوں کہ اس خطے میں تجارت کو فروغ ملے گا۔ میڈیا سے گفتگو میں وفاقی وزیر ریلوے اعظم سواتی نے کہا کہ مال بردار ٹرین کا آغاز بڑا کارنامہ ہے، اس سے کاروباری روابط مزید مستحکم ہوں گے۔ مشیر تجارت رزاق داؤد نے کہا کہ وہ وقت دور نہیں جب افغانستان کے راستے یورپ تک ریلوے ٹریک ہوگا۔ اس موقع پر ترکی کے سفیر احسن مصطفیٰ نے کہا کہ دور حاضر میں علاقائی روابط انتہائی اہم ہیں۔ ٹرین سروس سے باہمی تجارت میں نمایاں اضافہ ہوگا۔
पंजाब में धुंध ने डेरे डाल लिए, जिसके बायस शाहराहों और मोटरवेज पर ट्रैफिक हादसात में कीमती जानों का ज़िया हो रहा है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। पंजाब में धुंध ने डेरे डाल लिए, जिसके बायस शाहराहों और मोटरवेज पर ट्रैफिक हादसात में कीमती जानों का ज़िया हो रहा है। तफसीलात के मुताबिक पंजाब के मैदानी इलाके शदीद धुंध की लपेट में आ गए। धुंध के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होने मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस बंद कर दिए गए हैं, जबकि रास्ते धुंधलाने से हादसात में भी इजाफा हुआ है। ऐसा ही दिलखराश हादसा ठोकर और बाबू साबू इंटरचेंज पर पेश आया, जहां धुंध के बायस 6 गाड़ियां आपस में टकरा गईं। वाक़े में 2 खवातीन समेत 3 अफराद मौके पर ही जा बहक, जबकि 10 से ज़ायद अफराद जख्मी हुए। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक जख्मियों में 6 अफराद को जिना अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जबकि 4 अफराद को मौके पर ही तिबी इमदाद देकर घरों को रवाना किया। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब ने बाबू साबू इंटरचेंज के करीब ट्रैफिक हादसे में कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार किया है और हादसे में जख्मी अफराद को इलाज मुआवजे की बेहतरीन सहूलतें फराहम करने की हिदायत की है। उस्मान बुज़दार ने जाबहक अफराद के लवाहीन से दिली हमदर्दी और इजहार ताज़ियत करते हुए हादसे के बारे में मुफस्सिल रिपोर्ट तलब कर ली है। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।